औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई है? किदे आर्डर नाल चली है? क्यों चली है ते किन्ने चलाई है? जिन जान पाकिस्तान जी, इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह ताला ने चाहा, मेरे अल्लाह ताला की रहमत के सदके में आप देखिएगा कि कैसा बहरान आता है मुजाहमत का। ऐसे लोग निकलेंगे घरों से जैसे निकलने का हक है। ये फिलहाल लेफ लेकर सो रहे हैं, इन्होंने लंबी तान के सो रहे हैं तो कोई बात नहीं, आखिर तो नींद से जागेंगे। जिस दिन जाग गए उस दिन इनका हशर नशर कर देंगे। आपने देखा है ये टिकटॉक क्वीन क्या कर रही है? सिवाय तस्वीरें बनाने के इसको कोई काम ही नहीं, सिर्फ वीडियो। टिकटॉक क्वीन, लोफर औरत, और कुछ भी नहीं। ओ ऊपर से ड्रोन का शॉट लिया हुआ है कि वो नीचे सब लोगों को दिखा रही है तो ऊपर नीचे से हाथ हिला रही है। फिटे मुंह तेरा, उसको ड्रोन को हाथ हिला रही है। लानत है तुम पर। ऐसी लानती औरत मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। ऐसी लोफर औरत, ऐसी जालिम औरत, ऐसी जालिम है कि आपकी सोच हो सकती है जिन जान पाकिस्तान जी। आप सोच भी नहीं सकते ये कितनी जालिम औरत है। ये कलेजे चबाने वाली औरत है, उससे भी ज्यादा जालिम है। बाद में वो मुसलमान हो गई थी ये, लेकिन इसके सार नजर ही नहीं आ रहे कि ये मुसलमान होकर ये काफरों वाला काम कर रही है। और ये आपके सामने है जो कर रही है, आपको नजर आ रहा है, कोई कहने की जरूरत नहीं। ये अलीमा बाजी पे किसने मरवाया अंडा? यही है लोफर औरत। और ये अंडा मार के क्या आप समझते हैं कि आपकी इज्जत में इजाफा हुआ? खच क्वीन जी ये बताएं, आप ही का काम है ये। मैं कसमिया तौर पर कहता हूं कि ये आपने करवाया। और क्या करवा लिया? जलील हुई हैं आप भी। और आप ये जो आर्मी वाले बड़े ऑफिसर है ये सब जलील हुए हैं। जलालत इनका मुकद्दर है, जैसे लानत तुम्हारा मुकद्दर है। खच क्वीन जी, लोफर औरत है आप। तो ये कब तक, आप कब तक करेंगे ये जुल्म का दौर कब तक चलेगा? आखिर तो मिटेगा ना एक दिन। फिरौन, शद्दाद, नमरूद, यजीद, आप देखे पर्शियन अंपायर, रोमन अंपायर, क्या क्या जोरदार लोग थे। सिकंदर, कोई भी नहीं रहा। तो मिटना तो आपने भी है, क्योंकि जुल्म तो जुल्म है। वो लाकू खान, चंगेज खान, उनसे ज्यादा जालिम है आप। तो आपने तो जुल्म की इंतहा कर दी। उन्होंने भी लोगों के सर काटे हैं, ऐसा नहीं किया कि लोगों की इज्जतों को बमाल किया, लोगों की बहनों माओं को घरों से बाहर निकाल के। मर्दों को उन्होंने मारा है, औरतों को कब मारा है? वो साबित कर दे हलाकू खान या चंगेज खान ने कभी किसी औरत को कुछ कहा? नहीं कहा। तो आप तो औरतों के पीछे पड़े हुए हैं। आप तो उससे, हलाकू खान से भी जालिम है। जनरल साहब, अल्लाह ताला आपको गरक करे परवरदिगार। आज मुबारक दिन है। मेरी अल्लाह ताला से दुआ और गुजारिश है कि मेरा अल्लाह ताला आपको कैफे किरदार तक पहुंचाए, उस जगह पर पहुंचाए जहां पे फिरौन, नमरूद और यजीद हैं। क्योंकि अब यजीद का तसलसल है। आप मुसलसल वही काम कर रहे हैं जो यजीद ने किए थे। हजरत ज़ैनब का तौबा नौज़ बिल्ला, उन्होंने सर नंगा किया था। आप देखें किस किस का कर रहे हैं। तो ये वही आप रीत को परवान चढ़ा रहे हैं ना, वही रस्म रिवाज जो यजीद के थे वो आपने कायम कर रखे हुए। कुछ शर्मो हया करें। अल्लाह ताला आपको गरक करे मेरा परवरदिगार। इंशाअल्लाह आप गरक होंगे।
یہ بات یاد رکھیے. جن جان یزید نے بھی تو ظلم کیا تھا نا. کب تک؟ نام لینے والا کوئی نہیں. کتے پیشاب کرتے ہیں اس کی قبر پہ. اور حضرت امام حسین کی دیکھیں، ان کی جو ہے مزار شریف، وہاں آپ دیکھیں کیسی رونقیں لگی ہوئی ہیں. کروڑوں کے حساب سے لوگ سالانہ ان کے در پہ جاتے ہیں. تو یہ بات ہے، یہ اللہ نے ان کو زندہ رکھا ہوا ہے، کیونکہ شہید مر کے بھی زندہ ہے. تو یہ آپ دیکھ لیں کہ وہ زندہ ہیں، لوگ ان کے پاس جاتے ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ یہ کب تک ہوشیت ہتھ کنڈوں سے کام لیں گے؟ کب تک یہ ظلم کرو گی کچھ کوین؟ کب تک انڈے مرواؤ گی؟ یہ انڈا تمہیں بھی اگر نام بجا تو میرا نام بدل دینا. کوئی اعلان کر کے جاؤ کہیں، دیکھو تمہیں ایک نہیں، تمہیں ہزاروں انڈے لوگ ماریں گے، کیونکہ تمہاری تو کرتوتیں انڈوں والی. یہ تو بیچاری شریف عورت ہے جس کا سیاست سے تعلق ہی نہیں. ہاں اگر کوئی سیاستدان ہوتی تو شاید تم پر اس طرح کے لوگ تنقید نہ کرتے. اب لوگوں کی تنقید بھی ہے، لوگوں کا بددعائیں بھی ہیں، اور لوگوں کا ہمدردیاں بھی علیمہ باجی کے ساتھ ہیں تمہاری ایک معمولی سی یہ حرکت کرنے سے. یہ پی ٹی آئی کے جو کرتا دھرتا ہے اس وقت، وہ سارے بغیرت ہیں. کسی نے رپٹ درج نہیں کروائی، پرچہ نہیں کروایا، کیونکہ یہ بغیرت ہے، بکے ہوئے ہیں سب. یہ عمران خان کہہ رہے ہیں ان کو استعفے دو، یہ ان کی پھٹ گئی ہے. یہ کو استعفے دیں گے تو مر جائیں گے. اب دینے پڑیں گے کیونکہ چیئرمین کا آرڈر ہے. تو چیئرمین نے ان کو کہہ دیا کہ استعفے دو بھائی. صوبائی اسمبلی میں سے بھی اور قومی اسمبلی میں یہ جب استعفے دیں گے پھر ان کا حال دیکھیے گا. پھر یہ نکلیں گے سڑکوں پہ کہ یار وہ ہم سے کیا کھس گیا. پھر اس کو حاصل کرنے کے لیے یہ سارے جتن کریں گے. یہ جن جان پاکستان جی پڑھی لکھی بات ہے. عمران خان بہت بڑا اللہ نے برین دیا ہوا اس کو لگتا ہے کہ کوئی چیز گائیڈ کرتی ہے. خدا کی قسم انسان کا دماغ، بہت لوگ ہوتے ہیں جن کا دماغ اتنا شارپ ہو، اتنی زبردست سوچ کا مالک. میں نے تو کبھی نہیں کوئی ایسا انسان دیکھا کہ جو آنے والی وقت کی باتیں کرتا ہے اور پرفیکٹ ہوتی ہیں وہ جو وہ کرتا ہے. تو آپ جن جان پاکستان جی دیکھیے گا ان کا انجام یہ کوئی دور نہیں ہے. آنے والا وقت آپ کو نظر آ جائے گا کہ ہاں ان کو کیسے چھتر مارتے ہیں لوگ گھروں سے نکال کے. چیف جو مرضی کر لو، یہ میری بات یاد رکھ، آخر تمہارا انجام آرٹیکل 6 ہے. یہ جن جان پاکستان جی یاد رکھیے گا، یہ آرٹیکل 6 کی لپیٹ میں آئے گا اور انشاءاللہ اسے پھانسی کا پھندا نصیب میں ہے، کیونکہ یہ حرکتیں ہی وہ کر رہا ہے جو کہ سیدھا تختہ زار پر لے جائیں اسے. تو جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اس مبارک دن پہ کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے میں ان کو غرق کرے. یہ جو فراڈیوں کا ٹولہ ہے، یہ جو ظالموں کا ٹولہ ہے، یہ جو پاکستان کے مخالفین کا ٹولہ ہے، یہ پاکستان کے حق میں نہیں ہے. پاکستان میں حق کے حق میں ہو تو ایسی حرکتیں کر رہی ہیں. آپ سوچیں. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اور ان کو ان کے انجام تک پہنچائے، کیونکہ ان کا انجام سوائے موت کے اور کچھ نہیں. یہ جیلیں ان کا مقدر ہے انشاءاللہ. کچھ کوین جی تیار رہو. آگے تو تم فرینک بن سے کرتی تھی نا وہ استری، اور وہ کموڈ بھی اپنا صاف کرتی تھی. اب دیکھنا تمہیں کیا کیا صاف کرنا پڑتا ہے. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. السلام علیکم. اوے گولی کیوں چلائی ہو؟